أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ دے نام نال نہایت ترس کرن والا بہت مہر کرن والا۔ هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا ضرور آیا آدمی اتے ایک ویلا زمانے وچوں نہیں سی کچھ چیز بھوگ پان دی اساں بنایا آدمی ایک بوند رلی ملی تو
अजमाने उस नूं तां कर दिता है असां उस नूं सुनने वाला ते सुजाखा। असां दस्या है ओनू राह, भावें शुक्रगुजार बने ते भावें नाशुकरा। असां तैयार कीते ने बेईमानां दी जंजीर ते तौक ते भड़कदी अग। नेक लोग जरूर पीणगे प्याला शराब दा जिस विच रला है काफूर दा। काफूर एक चिश्मा है जिस तो पींदे ने बंदे अल्लाह दे, वगांदे ने उस दे नाले भी बना के, पूरी करदे ने सुखना ते डरदे ने उस दिलों जिस दी आफत फैल जाएगी, ते खुआलदे ने रोटी समेत ओदी चाह दे भुखे ते यतीम ते कैदी नूं। असी खुआलने आ तुसां नूं निरा अल्लाह दे मुंह नूं। असी नहीं चाहते ताह तो कुछ बदला ते ना एहसान बनना। असी डरने अपने रब तो एक त्रिउढ़ी चढ़न वाले निहायत सख्ती दे लम्मे दिनों। फिर बचा लेगा उन्होंने अल्लाह उस दिन दी बुराइयों ते मिला देगा उन्होंने लहलहाना ते खुशी, ते बदला दिता उन्होंने उन्हां दे सहंदियां रहने दे सबबों। बहिश्त ते रेशमी पोशाक तकिया लगाए बैठे ने उत्थे तख्तां उत्ते, न वेखदे ने उत्थे धुप ते न ठर, ते झुक रहियां ने उन्हां उत्ते जन्नत दियां छावां, ते नीवी कर रखी ने उस दे मेवेयां दे गुच्छे लमका के, ते लई फिरदे ने उन्हां कोल भांडे चांदी दे ते आप खोरे जो बन रहे ने शीशे। शीशे पर चांदी दे जिन्हां नूं मिंतर के बनाया ने पूरी मिंतर, ते पलाए जाणगे उत्थे प्याले शराब दे जिस विच रला है सुंड दा। सुंड इक चश्मा है उत्थे जिसदा नाम लैंदे ने सलसबीर, ते फेरे पांदे ने उन्हां कोल इउं खादम लड़के सदा लड़के ही रहने वाले। जदों तू वेखे उन्होंने जाने उन्होंने मोती खिलरे होए, ते जिधर वेखे तू उथे तां वेखे नेमत ते बादशाही बड़ी। उतली पोशाक उन्हां दी कपड़े ने महीन रेशमी, हरे ते मोटे रेशमी, ते पहनाए जाणगे कड़े चांदी दे, ते पिलाएगा उन्होंने उन्हां दा रब शराब पाकीज़ा। जरूर ए है तुहाडा बदला ते तुहाडी कमाई दी कदर जाती गई है। إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما हबीब अस आप उतारिया तेरे उत्ते कुरान सहज सहज उतारना, सो सबर कर अपने रब दे हुक्म लई, ते ना आखे लग उन्हां विचों किसे पापी ना शुक्रे दे, ते याद कर नाम अपने रब दा सवेरे ते लौडे वेले, ते कुछ रात नूं सजदा कर ओदे अगे, ते पाकी बोल उस दी बड़ी रात तक। ਇਹ ਲੋਕ ਜ਼ਰੂਰ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਛੇਤੀ ਹਾਸਲ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਨੂੰ ਯਾਨੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ, ਤੇ ਸੁੱਟ ਛੱਡਦੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮਗਰ ਪਿੱਛੇ ਭਾਰੇ ਦਿਨ ਨੂੰ। असां पैदा किया उन्होंने ते मजबूत बंधीए उन्हां दे जोड़ां दी गिराबंदी, ते जद असी चाहिए बदल जावीए इन्हां जे लोग वटा के। ये जरूर एक नसीहत है, फिर जेड़ा चाहे बना ले अपने रब वल राह, ते तुसी ना चाहोगे बिन चाहने अल्लाह दे। अल्लाह जरूर जानू हिकमत वाला वाले जिसनू चाहे अपनी मेहर विच, ते जो जालिम ने तैयार कीती सी उन्हां लई दुख दी मार।